अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम करता हूँ अपने चैनल एनएस पेट में। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। मैं हूं नईम साबरी और आप देख रहे हैं एनएस पेट। जैसा कि आप जानते हैं कि आजकल सर्दियों का सीज़न स्टार्ट हो चुका है और ज़्यादातर जो परिंदे हैं वो बीमार हो रहे हैं, नज़ला ज़ुकाम लग रहा है। तो अपने परिंदों की एहतियात के लिए आपने अच्छे से ऊपर जो बैरक वगैरह बनाए हुए हैं उनमें अच्छी तरह कवर करके रख लें और उनको गर्म खुराक दें, ठीक है? और ड्राई फ्रूट दें, जिस तरह बादाम है, पिस्ता है, मगज़ है। आपके पास बेशक मुर्गा है, तितर है, मोर है, जो भी परिंदे हैं आप उसको ड्राई फ्रूट खुराक दें, मतलब है खुश्क खुराक दें, खुश्क मेवाजात दें, ठीक है? जिससे वो सीज़न में आजकल तो परिंदों के जो ब्रीडिंग सीज़न है वो बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। मुर्गों का जो है वो अभी स्टार्ट हो रहा है। तो मुर्गों को आप अच्छी खुराक देंगे तो वो इंशाल्लाह उसमें अच्छी ब्रीडिंग करेंगे, अच्छी तरह क्रॉसिंग करेंगे मुर्गा फीमेल और नर। जब अच्छी क्रॉसिंग करेंगे तो उनसे अच्छे एग्स देंगे और अच्छे बच्चे निकलेंगे। मतलब है जितने एग्स देंगे सबसे बच्चे निकलेंगे। तो आपने कोशिश करनी है कि अपने अगर मुर्गा है और मुर्गी आप ब्रीडिंग कर रहे हैं, क्रॉसिंग कर रहे हैं, तो आप उसको आटा मलाई दें, ठीक है? इस तरह की दें, अ, खुश्क और गर्म खुराक दें जिससे वो ज़्यादा एग्स देंगे और ज़्यादा एग्स देंगे तो उनसे ज़्यादा ब्रीडिंग होगी, ज़्यादा बच्चे निकलेंगे। और इसके अलावा जो तितर हैं, तितर को तो अल्हम्दुलिल्लाह सीज़न ख़त्म हो चुका है, ठीक है? अब इनका सीज़न नेक्स्ट साल आएगा, जैसे ही सर्दी ख़त्म होगी तो इनका सीज़न आएगा। तो उस हवाले से मैं आज एक बहुत ज़बरदस्त व्लॉग आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। ये बताऊँगा कि तितर और मुर्ग को आप हेल्दी बनाने के लिए उसको बीमारियों से सर्दियों में ज़्यादातर परिंदों को बीमारियाँ लाहक हो जाती हैं क्योंकि सर्दी ज़्यादा होती है। और तितर मुर्ग जितने मुर्ग है, तितर है, जो भी परिंदे हमारे पास होते हैं हम उनको जो खुराक देते हैं, ठीक है? वो उसमें क़ुव्वत मुदाफ़त कम होती है और इस वजह से बीमारियाँ ज़्यादा अटैक कर देती हैं, ठीक है? तो आपने कोशिश करनी है कि ये वीडियो एंड तक वॉच करनी है, इंशाल्लाह आपको फ़ायदा हासिल होगा। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल के बटन को ऑल पे प्रेस कर दें ताकि जब भी मैं इस किस्म की कोई नई वीडियो अपलोड करूँगा तो आपके पास नोटिफ़िकेशन आ जाएगा, आप आसानी से वीडियो वॉच कर लेंगे। और कोशिश कीजिएगा कि इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा ताकि जितने दोस्तों के साथ वीडियो जाएगी, मालूमाती वीडियो है, किसी और का फ़ायदा हो जाएगा। क्योंकि कुछ मेरे नए शौकीन भाई दोस्त हैं, जिनको परिंदों के हवाले से किसी किस्म का कोई नॉलेज नहीं है, उनको ये वीडियो आप शेयर करेंगे तो उन तक आसानी से पहुंच जाएगी, उनका फ़ायदा हो जाएगा। लाखों का परिंदे होते हैं और एक छोटी-सी गलती की वजह से वो एक्सपायर हो जाते हैं। हम उनकी अच्छी तरह केयर नहीं कर सकते, अच्छी तरह उनको एहतियात नहीं दे सकते। इस चैनल पे काफ़ी सारी वीडियो पड़ी हैं परिंदों की एहतियात के हवाले से। आप अगाए-बगाए वीडियो वॉच किया करें और इसमें आपका ही फ़ायदा है। हर किस्म की वीडियो इस चैनल पे मौजूद है। आप अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा और आप भी देख लिया करें, इसमें आपका फ़ायदा है। तो वीडियो आज बनाते हैं कि ये तितर, मुर्ग और इसको क़ुव्वत मुदाफ़त के लिए कौन-सी खुराक दी जाए जिससे बीमारियों से महफ़ूज़ रखा जाए। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपने ये देखना है कि ये देखिए मेरे पास बिच्छू है, आपने बिच्छू ले लेना घर में आपको अगर मिले। आपने करना ये है कि इसका जो जिस साइड पे काटता है ना बिच्छू, उसको पंजाबी में डंग वगैरह कहते हैं, वो दुम होती है, वो दुम आपने काट लेनी है कैंची की मदद से या किसी और चीज़ की मदद से। आपने इसका मतलब है कांटा जो होता है जिससे दर्द होता है, ज़हरबादी होती है, वो निकाल लेनी है। उसके बाद आपने तितर है आपके पास, मुर्गा है, जो भी परिंदा है अगर आप ये सर्दियों के सीज़न स्टार्ट में इसको खिलाएँगे, एक तो ये कुरीज़ लग जाएगा, ये देखिए मैं खिला रहा हूँ, एक तो ये कुरीज़ लग जाएगा, दूसरा ये है कि इसमें बीमारियों को लड़ने के लिए ताकत पैदा हो जाएगी, क़ुव्वत मुदाफ़त ज़्यादा हो जाएगी। ये आपने सीज़न स्टार्ट से पहले ये सर्दी एक बार खिला लेनी है और कोशिश करना है, ठीक है, इसको मार के खिलाएँ। अगर आप मार के नहीं खिलाते तो आप ऐसे ही इसके काँटा जो है इसका जो डंग वगैरह होता है, ठीक है, जिससे ये काटता है,
وہ چیز آپ نے نکال لینی ہے، کاٹ لینی ہے، پھر اپنے تتر کو اس طرح آگے کرنا ہے، وہ کھا لے گا۔ اس کے بعد آپ نے تتر کو چھوٹے چھوٹے کر کے دینے تو آپ کی مرضی ہے، ایسے ثابت ڈالیں گے تو پنجرے سے تتر کھا لے گا، اور یہ بہت زبردست ہے۔ اس میں تتر نزلہ زکام سے فٹ رہے گا، اور اس میں جو نظام ہوتا ہے، ٹھیک ہے، قوت مدافعت اس کی بڑھے گی، اور تتر بیماریوں سے محفوظ رہے گا، ہر قسم کی بیماری سے۔ اور تتر خوراک بھی بہت زبردست کھائے گا، مرغی کو بھی دے سکتے ہیں۔ عام روٹین میں جو گھر میں مرغے ہوتے ہیں وہ شوق سے یہ کھاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ کوشش لازمی کرنا ہے کہ اس کا جو کانٹا وغیرہ ہوتا ہے وہ آپ نے کاٹ لینا ہے۔ جب کاٹے گے، یہ دیکھیں تتر میرا کھا گیا ہے، اس کا آدھا حصہ مرغا ہو تتر ہو جو بھی آپ کے پاس کالا ہے دکنی ہے، وہ اس کو چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کر کے کاٹ کے کھائے گا، ٹھیک ہے، یا پہلے مارے گا، مار کے کھائے گا، ٹھیک ہے۔ آپ نے کوشش کرنی ہے کہ اپنے پرندوں کو یہ سیزن میں 1 یا 2 بار لازمی کھلانے ہیں، کم از کم 15-20 دن یا 1 ماہ کا گیپ رکھیں، اپنے تتر کو کھلائیں، انشاءاللہ آپ کا تتر ہیلدی ہوگا، موٹا تازہ ہوگا، اور بیماریوں سے لڑنے کی طاقت تتر کی بڑھے گی۔ تتر زیادہ خوراک کھائے گا، مستی سیزن میں بہت زبردست کرے گا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ جن بھائیوں کے تتر یا مرغ کریز پہ نہیں لگے ہوئے، ٹھیک ہے، کچھ لوگ ہوتے ہیں وہ چھپکلی کھلاتے ہیں، آپ نے یہ بھی کھلا دینا ہے بچھو، اس سے بھی تتر گریز کرنے لگ جاتا ہے، اور یہ گرم خوراک ہوتی ہے، ٹھیک ہے، اس میں زہری طور پہ تھوڑا سا گرم ہو جائے گا تتر، ٹھیک ہے، زہر بھی ہوتی ہے، اور آپ نے کھلا دینی ہے انشاءاللہ۔ پھر آپ نے تتر کو مٹی دے دینی ہے، ٹھیک ہے، اور کور کر کے رکھ دینا ہے، پھر انشاءاللہ آپ کا تتر جو مرغا جو بھی ہے وہ فٹ ہو جائے گا۔ یہ دیکھیں میں نے اس کا جو کاٹنے والا ڈنگ وغیرہ تھا وہ نکال دیا، اور تتر کو باقی بچھو کھلا دیا، انشاءاللہ میرا تتر سیزن میں فٹ رہے گا، زبردست رہے گا، خوراک بھی زیادہ کھائے گا۔ دوستوں آپ نے دیکھا ہوگا کہ میں نے ویڈیو میں بچھو اپنے تتر کو کھلایا ہے، آپ بھی اپنے مرغ ہے، تتر ہے، دکنی ہے، وائٹ ہے، آپ نے یہ لازمی بچھو کھلانا ہے، اور کھلانے کا طریقہ کار بھی میں ویڈیو میں بتا چکا ہوں۔ آپ نے ویڈیو اینڈ تک واچ کرنی ہے، پھر آپ کو جا کے سمجھ آئے گی۔ آپ اپنے مرغوں کو کھلا سکتے ہیں، اس کے علاوہ مور ہے اس کو بھی کھلا سکتے ہیں، تتر ہے، اور اس کے علاوہ اصیل مرغ ہیں ان کو کھلا سکتے ہیں، اور بھی آپ کے پاس جتنے برڈ ہیں آپ ایک بار ان کو کھلا سکتے ہیں۔ اس میں یہ ہوتا ہے کہ یہ زہر ہوتی ہے، ٹھیک ہے، جب اس کا آپ دم کاٹ دیں گے، ٹھیک ہے، ڈنگ جس کو کہتے ہیں وہ کاٹنے والی چیز ہوتی ہے وہ نکال دیں گے، تو یہ جنگلی خوراک ہوتی ہے۔ اکثر مرغ وغیرہ جو پرندے ہوتے ہیں جنگل میں رہتے ہیں، یہ قدرتی خوراک ہوتی ہے، شوق سے کھاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ نے اپنے پرندوں کو یہ چیز میں دکھا رہا ہوں، یہ سبزہ وغیرہ بھتل بوٹی کہتے ہیں، یہ بھی آپ نے اپنے کھلانی ہے، دکنی تیتر ہو، وائٹ ہو، مور ہو، یا فینسی برڈز ہوتے ہیں، ڈاوز ہوتے ہیں، یا آسٹریلین برڈز ہوتے ہیں، ان کو بھی یہ کھلا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور یہ ریبٹس کو بھی کھلا سکتے ہیں مور وغیرہ کے لیے، اور ریبٹس کو لیے یہ چارہ کھلا سکتے ہیں، لیکن جو ہوتا ہے بچھو یہ صرف اپنے پرندوں کو کھلانا ہے۔ ریبٹ جو ہوتے ہیں وہ جانوروں میں آ جاتے ہیں، وہ آپ نے نہیں کھلانے ان کو، ٹھیک ہے۔ یہ چارہ وغیرہ آپ نے دوسرے تیسرے دن لازمی دیا کریں، اس سے ہوتے ہیں پرندوں کی گروتھ زیادہ ہوتی ہے۔ جو بھی جانور ہوتے ہیں یہ چارہ کھاتے ہیں، اور اس میں گروتھ زیادہ ہوتی ہے، بڑھتے ہیں۔ پرندوں کے لیے آج کی ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو آپ نے لازمی واچ کرنی ہے، دوستوں کے ساتھ شیئر کرنی ہے، مزید اسی طرح اچھی اچھی اور انفارمیٹک ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اگر آپ میرے چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو لازمی سبسکرائب کریں، اور دوستوں کو بھی ویڈیو شیئر کریں تاکہ کسی اور کا فائدہ ہو جائے۔ دیکھیں میں آپ بھائیوں کے لیے فی سبیل اللہ ویڈیو اپلوڈ کرتا ہوں، اس کے بدلے میں آپ سے کوئی معاوضہ وغیرہ نہیں لیتا، لیکن آپ کوشش کیجیے گا کہ ویڈیو صدقہ جاریہ کے طور پہ سمجھ کے اپنے دوستوں بھائیوں کو شیئر کیجیے گا تاکہ کسی اور کا فائدہ ہو جائے۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا اور اپنے پرندوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔